वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन जज़ाल्लाहु अन्ना सय्यिदना मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आप मेरी वीडियोस तावीज़ात के हवाले से, वज़ाइफ़ के हवाले से मेरे चैनल इकबाल बाबा ARYQ TV पर अल्हम्दुलिल्लाह देखते ही रहते हैं। आज एक और तावीज़ आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुए हैं और ये तावीज़ भी बहुत अहम है। यूँ तो सारे ही तावीज़ बड़े अहम हैं, आपकी आरज़ुओं के मुताबिक और आपकी ज़रूरतों के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह डालने की कोशिश करते हैं। आज भी बहुत अहम तावीज़, पूरी दुनिया का हर फर्द, माँ बाप, वालिदैन जो हैं वो चाहते हैं कि उनकी औलाद अच्छे से अच्छे काम करे, अच्छा मुस्तकबिल बने, अच्छी जॉब्स मिलें, अच्छी नौकरियां हों और अच्छी शादियां भी हो जाएं। ज़ाहिर है कि मुस्तकबिल में शादियां भी, रिश्ते भी हैं, अच्छे रिश्ते मिलेंगे और अच्छी जॉब्स मिलेंगी, अच्छे रोज़गार के मौके मिलेंगे। मतलब है कि औलाद के बेहतर मुस्तकबिल के लिए हर वालिदैन आज कोशा हैं और ज़ाहिर है कि ये एक बहुत ही पुरफितन दौर है, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया का दौर है। इसको मीडिया का दौर कह सकते हैं कि हर तरफ, हर हाथ में मीडिया ही मीडिया है। तो इसमें औलादें ज़्यादातर वालिदैन के हिसाब से जो मेरे पास कॉल्स आती हैं बिगड़ जाती हैं या उनके कोशिशें करने के बावजूद अच्छा मुस्तकबिल नहीं मिल पाता। तो ऐसे माँ बाप के लिए यकीनी तौर पर ये बड़ी खुशखबरी है कि इस तावीज़ को जो आज मैं लेकर आया हूँ इंशाअल्लाह औलाद के लिए, अच्छे मुस्तकबिल के लिए, इसको वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि बच्चे को अच्छी उम्र में, मतलब इतनी उम्र उसकी हो जाए कि उसके अंदर सलीका आ जाए। 10 से 12 साल में आजकल बच्चे बड़े सलीकेदार भी हो जाते हैं और अच्छी तरबियत हो तो बड़े समझदार बन जाते हैं। इस तावीज़ को उनके लिए बहुत ही मुफीद होगा। और करना क्या है, तावीज़ बना के इसको अच्छी तरीके से प्लास्टिक में पैक करके या मोम जामा अगर हो सके तो मोम जामिन करके उसको बच्चे के गले में या बाजू में, उमूमन बच्चे ख़ास तौर पे मेरी वीडियोज़ अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में देखी जाती हैं और ज़ाहिर है कि वीडियो बनाने का मकसद ही यही है कि जो लोग मुझसे नहीं मिल पाते, अब जो लोग मिल के आ जाते हैं, मिलने के लिए कराची वाले आ जाते हैं, अब लाहौर वाले रोज़ तो नहीं आ सकते, इस्लामाबाद वाले रोज़ तो नहीं आ सकते, या अबू धाबी, दुबई, UAE या मस्कत, ओमान, सऊदी अरब, इंडिया, UK, अमेरिका, कनाडा, तो इन मुल्कों के लोग ज़ाहिर है कि मेरे पास मिलने के लिए तो नहीं आ पाते। तो इसलिए उनकी सहूलत के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये वीडियोस बना कर मैं YouTube के ज़रिए आप तक पहुंचा रहा हूं कि आप इससे फ़ायदा उठा सकें। और यकीनी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको जो इजाज़त दे रहा हूं तो इस नीयत से दे रहा हूं कि रब अज़्ज़ा वजल अपनी रहमत से आपको फ़ायदा पहुँचाए। यकीनी तौर पर रब करीम ही का करम है कि वो तावीज़ात के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए, दवाइयों के ज़रिए मरीज़ों को शिफा अता फ़रमाता है, परेशान हालों की परेशानी दूर फरमाता है। ये एक ज़राए हैं, असबाब हैं दुनियावी तौर पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश मेरी यही है कि आपके तक इस वीडियो पैगाम के ज़रिए आपके मसाइल के हल के लिए तको-दो की जाए, कोशिश की जाए और रब की बारगाह में दुआएं भी अल्हम्दुलिल्लाह होती हैं कि आलम इस्लाम में जहाँ कहीं भी मुसलमान किसी भी तरह परेशान है तो इनकी परेशानी भी रब अपनी रहमत से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में दूर फरमाए। तो आज का तावीज़ जो मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, आइए मैं इंशाअल्लाह आपको बना के तरीका इसका सिखाता हूँ, इस पर अमल कीजिएगा। अल्लाह की अताओं से इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आपकी औलाद ज़रूर बिल ज़रूर इंशाअल्लाह अच्छे मुस्तकबिल की तरफ गामज़न हो जाएगी। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तावीज़ जो मैंने अर्ज़ किया कि आपको सिखाते हैं, तो ये तावीज़ नक्शे मुरब्बा है, मतलब ये 4 खानों से बनेगा।
4 خانوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے 16 خانے بنائیں گے. مثلث جو ہے وہ 3 خانوں پہ ہوتا ہے، یہ 4 خانوں پہ ہوتا ہے. اور اس کا طریقہ جو میں نے بہتر مستقبل کے لیے، اولاد کے لیے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے، اس کی چالوں کو بھی ضرور سماعت فرمائیے گا، اور چال کے حساب سے ہی تعویذ بنے گا. اس کے برعکس اگر کوئی بناتا ہے تو تعویذ کامیاب نہیں ہوگا. 16511 یہ چال ہم نے یہاں سے شروع کی ہے، اور اسی طریقے سے جو چالوں کا حساب ہوتا ہے، ایک ایک عدد جو ہے وہ ہر خانے میں بڑھایا جاتا ہے، اور پھر الحمدللہ یہ نقش کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس کو اسی طریقے سے دیکھتے رہیے کہ میں کس طریقے سے بنا رہا ہوں. اور اس نقش کے اندر چال بھی ہے. چال سے مراد یہ ہے کہ ایک عدد جو ہے وہ ہمیں بڑھانا پڑے گا. یہ کسر کہلاتی ہے نقش کے اندر. اگر اس کی ڈیوائڈ یعنی تقسیم کرنے میں جو عدد بچتے ہیں، پھر اس کو ہم خانے کو پورا کرنے کے لیے اس میں کسر کہلاتی ہے. تو وہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کون سے خانے میں کسر یہاں آئے گی. اس نقش کے اندر 22 کے بعد 24 آئے گا، یعنی 23 کی کسر ہے، 23 نہیں آئے گا. آپ دیکھتے جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ آپ نقش بنانے میں اچھی طرح کامیاب ہوں گے. عدد میں اگر آگے پیچھے ہو جائے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر چالوں میں بالکل بھی آگے پیچھے نہیں ہونا چاہیے. اگر چال آپ نے غلط کر دی پھر مسئلہ ہو جائے گا. ابھی میں عرض کر رہا تھا کسر، تو 22 کے بعد اب یہاں 24 آئے گا، اس کے 13ویں خانے میں کسر آئے گی. یہ 16524. اب پھر وہی آ جائے گا. اب ڈبل نہیں بڑھائیں گے، اب سنگل سے ہی چلیں گے. ایک ایک عدد بڑھے گا اور ہمارا نقش کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ ہمارا نقش کمپلیٹ ہو گیا. یہ نقش انشاءاللہ تعالی جیسے میں نے ویڈیو میں بتایا آپ کو استعمال کرنے کا طریقہ، اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے ان کے ساتھ رکھیے، ان کو پہنائیے. انشاءاللہ تعالی اللہ کے عطاؤں سے کرم ہو جائے گا. الحمدللہ عز و جل مجھے امید ہے کہ آپ نے یہ تعویذ بنانا سیکھ لیا ہے. اور عرض کر دوں کہ جو چیز آپ کو پسند ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ مومن کی صفات میں یہ صفات یہ بھی ہے کہ وہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے جائز امور میں، ایسا نہیں کہ خدا نخواستہ کوئی ناجائز چیز کسی کو پسند ہو تو اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرے، ایسا نہیں. جو اپنے لیے جائز چیزوں میں پسند کرتا ہے تو اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرتا ہے. اور یقینی طور پر الحمدللہ یہ جائز ہے. تعویذات بنانا، وظائف پڑھنا، یہ ہمارے اسلاف سے، ہمارے اولیاء اللہ سے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے الحمدللہ ثابت ہے. تو جو مسلمان جو اپنے لیے اچھی چیز پسند کرے، اس کی صفات میں یہ بھی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی وہ پسند کرتا ہے. تو آپ کو یقینی طور پر پسند آ رہی ہے تو اپنے احباب تک بھی اس ویڈیو کو لنک کے ذریعے شیئر کریں. اور میرے چینل پر آنے والے نئے جو میرے بھائی بہن ہیں ان سے میری گزارش ہے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کرنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ثواب کے مستحق بھی بنیں گے. ثواب کس طریقے سے؟ ثواب اس طریقے سے، ہم کسی مسلمان کی پریشانی میں، ہمیں پتہ کہ فلاں مسلمان اس تکلیف میں مبتلا، اور آپ نے میرا یوٹیوب سے لنک اٹھا کر اس کو بھیج دیا، اور اس نے تعویذ بنایا، دعا پڑھی، قرآن مجید کی آیت مقدسہ پڑھی اور اس کا مسئلہ حل ہو گیا. یقینی طور پر اس کے منہ سے، اس کی زبان سے دعا نکلے گی، اور وہ دعا آپ کو بھی انشاءاللہ حصے دار بنائے گی. رب عز و جل اپنی رحمت سے ہمیں مسلمانوں کے کام آنے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین.